नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन। अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि रियासत तेलंगाना में आज काबीना का इजलास मुनक़िद हुआ और उसके बाद आपने देखा कि किस तरह के सियासी हालात करवट लेने लगे हैं और ऐसा लगता है कि आने वाले दिन बीआरएस के लिए बहुत ख़तरनाक दिन साबित होंगे, बीआरएस के लिए बहुत बुरे दिन साबित होंगे। आप अच्छी तरह जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने ख़ास तौर पर आप देखें कि जैसा यानी शराब स्कैम का मामला है उसमें कविता तहवील है, उसमें तकरीबन 7 जुलाई तक तौसी दे दी है। लेकिन ये कोई बुरी खबर नहीं है बीआरएस के लिए, बल्कि इससे बढ़कर बुरी खबर ये है कि बीआरएस के अरकान असम्बली कांग्रेस में शामिल होते जा रहे हैं। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि अब तक 4 अरकान असम्बली ने कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की है। और जो ताज़ा वाक़या पेश आया है इनहराफ का, वो है पोचारम श्रीनिवास रेड्डी, ये साबिक़ स्पीकर हैं। और आपको ये भी बता दूं कि 1976 से ये पॉलिटिक्स में हैं और सीनियर सियासतदानों में इनका शुमार किया जाता है। ये चंद्रबाबू नायडू की काबीना में भी वज़ीर रहे। फिर उसके बाद आप देखेंगे कांग्रेस से उन्होंने अपनी कैरियर का आगाज़ किया। फिर उसके बाद आप देखेंगे चंद्रबाबू नायडू की काबीना में वो वज़ीर रहे। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि कांग्रेस के बाद आप अलहदा रियासत तेलंगाना की तश्कील के बाद आपने देखा कि वो बीआरएस में शामिल हुए। फिर बीआरएस में भी वज़ारत में शामिल किए गए, स्पीकर बनाए गए। 2018 से लेकर 2023 तक वो इस ओहदे पर फायज रहे। तो बहरहाल कहने का मतलब ये है कि उन्होंने भी कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर ली है। तो इसका मतलब ये हुआ कि पहले से ही 3 बीआरएस अरकान असम्बली हुई, जिसमें आपको बता दूं कि साबिक़ डिप्टी चीफ मिनिस्टर कडियम श्रीहरि भी शामिल है। उनके अलावा अगर आप देखेंगे डी नागेंदर जो खैरताबाद की नुमाइंदगी करते हैं, उन्होंने कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की थी। और फिर टी वेंकट राव, उन्होंने भी बीआरएस को खैरबाद कहकर कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार की थी। ये 3 पहले कांग्रेस में शामिल हो चुके हैं। फिर अब पोचारम श्रीनिवास रेड्डी और उनके बेटे भी कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर चुके हैं। अब कहने का ये है कि ये इत्तलात मिल रही है और ख़ासतौर पर खुद डी नागेंदर ने मीडिया नुमाइंदों से बात करते हुए कहा है कि कम से कम 20 अरकान असम्बली ऐसे हैं बीआरएस के जो कांग्रेस में शामिल होने के लिए पर तोल रहे हैं। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि एंटी डिफेक्शन ला जो है वो कम से कम 25 से लेकर 26 अरकान असम्बली अगर मुश्तरका तौर पर किसी पार्टी में शामिल होते हैं तो फिर एंटी डिफेक्शन ला का उन पर इत्तलाक नहीं होता। अब ये देखेंगे कि उस कानून से बचने के लिए कम से कम 25 बीआरएस अरकान असम्बली कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि 39 MLAs यानी बीआरएस के मुंतखब हुए थे, जिसमें से एक रुकनी असम्बली सिकंदराबाद कंटोनमेंट की जो थी वो हादसे में उनका देहांत हो गया। उसके बाद आप देखेंगे कि उसके ज़िमनी इंतखाबात में कांग्रेस ने कामयाबी हासिल की। तो कांग्रेस पहले 64, फिर उसके बाद अब ये एक सीट 65 हो गए हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब ये 65 छोड़कर अभी 25 जो अरकान असम्बली बीआरएस के कांग्रेस में शामिल हो जाएंगे तो फिर कांग्रेस वाज़ेह अक्सरियत से आगे बढ़ती जाएगी। ये भी कहा जा रहा है कि रेवंत रेड्डी ने पोचारम श्रीनिवास रेड्डी को काबीना में शामिल करने का तयख़ुन दिया है, तभी उन्होंने ये फैसला किया। लेकिन उनका जो हल्का है उस हल्के में जो बीआरएस अरकान असम्बली अरकान हैं या बीआरएस कायदीन हैं, उन्होंने ज़बरदस्त एहतजाज किया। उनके घर के अतराफ़, उनके घर के बाहर और उनके खिलाफ नारेबाजी भी की। लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि जो कैबिनेट एक्सपेंशन होगी उसमें किसी न किसी तरह एक मुस्लिम नुमाइंदे को शामिल किया जाएगा। अब देखना यह है कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी क्या करते हैं। लेकिन उनका ये फ़र्ज़ बनता है कि 6 महीने हो चुके हैं, ऐसे में एक मुस्लिम लीडर को काबीना में शामिल करते हुए, मुस्लिम नुमाइंदे को काबीना में शामिल करते हुए मुसलमानों से वो इजहार तशक्कुर कर सकते हैं। तो सज्जाद साहब, जैसा कि मैंने कहा है कि सज्जाद साहब हमारे साथ हैं, तो हम चलते हैं सज्जाद साहब से। और सज्जाद साहब, आप ये बताइए कि अब क्या तेलंगाना में इस तरह के अगर वाक़यात पेश आते रहेंगे इनहराफ के, तो ऐसा लगता है कि बीआरएस बिल्कुल साफ़ हो जाएगी, सिर्फ उसके अरकान ख़ानदान बाकी रह जाएंगे केसीआर के। ये बिल्कुल देखिए, जिस तरह के हालात आ रहे हैं कौमी सियासत में भी और रियासत की सियासत में भी, यकीनन वो हैरत अंगेज़ हैं।
اور پھر ویسے بھی کانگریس کے اقتدار میں آنے کے بعد سے ہی اس بات کی میں گوئیاں ہو رہی تھیں، اس بات کی جو ہے خبریں آ رہی تھی کہ ٹی آر ایس کے ارکان کی ایک بڑی تعداد جو ہے کانگریس میں شامل ہونے کے لیے پر تول رہی ہے، اور مختلف گاہے ماہے آپ نے بھی سنا ہوگا کہ ٹی آر ایس کے قائدین کی جانب سے جو ہے تنقیدیں بھی کی جاتی تھیں اپنے سربراہ کے سی آر کے حوالے سے، کہ کے سی آر کے رویے کی وجہ سے جو ہے ٹی آر ایس کے ارکان اسمبلی میں ایک طرح کی بے چینی ہے، ایک طرح کی جو ہے ان میں ناراضگی پائی جاتی ہے، اس طرح کی خبریں بھی آ رہی تھیں۔ اور پھر تابوت میں آخری کیل ثابت ہوا ہے پارلیمانی الیکشن کا نتیجہ۔ پارلیمانی انتخابات میں جس پوری طریقے سے بی آر ایس کو شکست ہوئی ہے، جو 10 سال تک صاحب اقتدار تھے، وہ ایم پی کی ایک سیٹ بھی نہیں لا پائے تلنگانہ سے۔ آپ اندازہ لگائیے اس سے بڑی شکست اور کیا ہو سکتی ہے۔ 17 رکنی آندھرا پردیش کے معاف کیجیے گا 17 جو ہے ارکان تھے تلنگانہ کے ممبران پارلیمان، اس میں سے 8 کانگریس نے جیتے، حیرت انگیز طور پہ 8 بی جے پی نے جیتے، اور ایک جو ایم آئی ایم کی سیٹ تھی وہ ایم آئی ایم جو ہے اپنے سیٹ جو ہے برقرار رکھنے میں کامیاب ہو گئی۔ تو یہاں سیاسی منظرنامہ کیا دیکھنے میں آیا؟ سیاسی منظرنامہ یہ دیکھنے میں آیا کہ بی آر ایس کہیں کی بھی نہیں رہی، بی آر ایس کا بالکل صفایا ہو چکا ہے۔ ورنہ تو دیکھیے جب بی آر ایس کی جو ہے اسمبلی انتخابات میں شکست ہوئی تھی تو تب لوگوں نے کہا تھا کہ جو ہے ہو سکتا ہے کہ سی آر کے ہوش ٹھکانے آ گئے ہوں، ہو سکتا ہے ان کو اپنی غلطیوں کا جو ہے احساس ہو گیا ہو، اور شاید وہ جو ہے پارلیمانی انتخابات میں اپنی غلطیوں کا ازالہ کرتے ہوئے اپنی پرفارمنس کو بہتر بنانے کے لیے جان توڑ کوشش کریں گے، یہ خبریں آ رہی تھیں۔ لیکن جس طریقے سے بی آر ایس ٹائیں فش ہو کے رہ گئی ہے، اس کے بعد ظاہر سی بات ہے کہ بی آر ایس کے اس نتیجے نے بی آر ایس کے ارکان اسمبلی کے حوصلے جو ہے پست کیے ہیں۔ اور ویسے بھی ریاض صاحب ظاہر سی بات ہے کہ جو ہے آپ نے بھی کبھی سنا ہوگا کہ مقافات عمل کا جو ایک سلسلہ ہے جی ہاں وہ ایک جو ہے دائرے کے گرد گھومتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ 2014 میں اقتدار میں آنے کے بعد اور 2019 میں اقتدار میں آنے کے بعد کس طریقے سے کانگریسی ارکان اسمبلی کو جو ہے ٹی آر ایس نے اپنی پارٹی میں ضم کیا تھا، ان کو کس طریقے سے کھینچا گیا تھا، کیسی نوعیت کی ہارس ٹریڈنگ ہوئی تھی۔ یہاں کانگریس میں تو اس طرح کی ہارس ٹریڈنگ ابھی تک تو دیکھنے میں نہیں آئی ہے، لیکن وہی لوگ کانگریس میں آ رہے ہیں جو ماضی میں کانگریس کا حصہ تھے، یا پھر انہیں اس بات کا اندازہ ہو گیا ہے کہ اب بی آر ایس کی جو ہے اگلے 5 سال تک کوئی سیاسی جو ہے فیوچر نہیں ہے، کوئی سیاسی جو ہے ان کا مستقبل نہیں ہے، اور نہ ہی اگلے 5 سال کے بعد یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ پھر سے اقتدار میں آئیں گے۔ تو یقیناً دیکھیے ایک سیاستدان جو ہے نوشتہ دیوار پڑتا ہے، ایک سیاستدان جو ہے مستقبل پہ بھی نظر رکھتا ہے، ایک سیاستدان اپنی پارٹی کی صورتحال پہ بھی نظر رکھتا ہے۔ بہرحال پارٹی کی جو صورتحال سامنے آئی ہے، پارٹی کی جو صورتحال دیکھنے میں آئی ہے، پارٹی کے جو کمزور پرفارمنس دیکھنے میں آیا ہے، پارٹی کا جس طریقے سے ریاست تلنگانہ سے صفایا ہوا ہے، اسی کا نتیجہ ہے کہ آج جو ہے بڑے بڑے لیڈر پارٹی کے جیسے کہ پوچارم سرینیواس ایک طاقتور رہنما جی ہاں جی 1976 سے بالکل ٹی آر ایس کے دیکھیے ایک سیاسی رہنما ہونا اپنی جگہ ہے، لیکن ٹی آر ایس کے بی آر ایس کے ایک طاقتور رہنما تھے۔ جی تو ایک طاقتور رہنما کا بی آر ایس کو چھوڑنا اور کانگریس میں شامل ہونا، یہ اس بات کی جو ہے دلالت کرتا ہے، یہ اس بات کی جو ہے عکاسی کرتا ہے کہ اب بی آر ایس میں کوئی بھی جو ہے مطلب ہے کہ کوئی امید کی جو ایک جو امید تھی کہ جو ہے یہ اپنی جو بھی جو ہے طاقت ہے اس کو مجتمع کر کے پارلیمانی انتخابات میں اپنا ایک اچھا بہتر مظاہرہ کرے گی، وہ مظاہرہ جب زیرو ہو گیا تو لوگوں کا
उम्मीद भी ज़ीरो हो गई। जी जी जी। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक रेवंत रेड्डी का सवाल है, आपने देखा कि रेवंत रेड्डी ने वादे किया था कि मैं एक दिन चीफ मिनिस्टर बनूंगा, और उन्होंने चीफ मिनिस्टर बनकर दिखाया। उनके जो गुरु है चंद्रबाबू नायडू, वो भी उन्होंने भी अहद कर दिया था कि जिस वक्त उनके बीवी के खिलाफ फहुश रिमार्क्स किए गए थे और उनकी बेइज्जती की गई थी आंध्र प्रदेश असेंबली में, तो अब उन्होंने कहा था कि मैं आज इस असेंबली से जा रहा हूँ और उसी वक्त इस असेंबली में दाखिल होऊंगा जब मैं ओहदे चीफ मिनिस्टर पर फायद होऊंगा। तो आपने देखा कि चंद्रबाबू नायडू को हालिया असेंबली इंतखाबात में ज़बरदस्त कामयाबी मिली और फिर वो आज आंध्र प्रदेश असेंबली में दाखिल हुए पूरी शान के साथ, और उन्होंने अपने अहद साबित कर दिया। 31 माह बाद वो आंध्र प्रदेश असेंबली में दाखिल हुए। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि एक तरफ गुरु है तो दूसरी तरफ चेला है, और जैसा कि रेवंत रेड्डी की बात की मैंने की है, वो तो चंद्रबाबू नायडू के चेले ही हैं। तो बहरहाल उन्होंने जिस अंदाज में दोनों ने अहद किया था, दोनों ने कामयाबी हासिल की और अपनी जो सियासी ताकत है उसका मुजाहरा भी कर दिया है। अब ये कहा जा रहा है कि जहाँ तक पोचारम श्रीनिवास रेड्डी जो साबिक स्पीकर रहे हैं, उनका के बारे में कहा जा रहा है कि रेवंत रेड्डी ने उन्हें वजारत में शामिल करने का तयखुन दिया है, जिसके नतीजे में ही वो राज़ी हुए कांग्रेस में शामिल होने के लिए, और उन्होंने ऐलान भी कर दिया है और कहा है कि वो मुख्तलिफ उहदों पर फायद रह चुके हैं, अवाम की खिदमत कर चुके हैं, और रेवंत रेड्डी से इसलिए मुतासिर हुए हैं, कांग्रेस की हुकूमत से इसलिए मुतासिर हुए हैं क्योंकि यहाँ पर जो किसानों की बहबूद के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं वो सबसे अच्छी बात है। तो बहरहाल नाज़रीन, आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि तेलंगाना की सियासत में बहुत तब्दीलियाँ आ रही हैं, और अब ये कहा जा रहा है, जैसा कि मैंने नागेंद्र के हवाले से आपको बताया कि उन्होंने मीडिया से बात करते हुए वाज़ेह तौर पर कहा है कि आइंदा दिनों में कम से कम 20 बीआरएस अरकान असेंबली कांग्रेस में शामिल होंगे। तो यानी 24 अरकान ये हो जाएंगे अरकान की तादाद, लेकिन मैं समझता हूँ कि मज़ीद 2 अरकान की ज़रूरत पड़ेगी एंटी डिफेक्शन लॉ से बचने के लिए, तो हो सकता है वो भी पूरा कर लिया जाएगा। और एक अहम बात नाज़रीन आपको बता दूँ कि जहाँ तक मुस्लिम नुमाइंदे का सवाल है, रेवंत रेड्डी को इस मसले पर भी बहुत ज़्यादा संजीदगी से गौर करने की ज़रूरत है। 6 माह मुकम्मल हो चुके हैं, कोई मुस्लिम नुमाइंदा रेवंत रेड्डी काबीना में नहीं है, तो ऐसे में अब देखना है कि वो क्या करते हैं और कैसे करते हैं। लेकिन एक बात ज़रूर है कि जो बोएगे वो काटोगे, यानी अगर आप नफ़रत का बीज बोते हैं तो नफ़रत आपको मिलेगी, और आप मोहब्बत का बीज बोते हैं तो मोहब्बत मिलेगी। लेकिन एक बात ज़रूर है कि जिस तरह बीआरएस ने और केसीआर ने इक़दाम किए थे, वो के इक़दाम खुद उनके लिए तबाकुन साबित हुए हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक बीजेपी का सवाल है, सज्जाद साहब ने भी आपको बताया कि बीजेपी ने गैर मुतवक्किल तौर पर और हैरत अंगेज़ तौर पर रियासत तेलंगाना से 8 पार्लिमानी हलकों में कामयाबी हासिल की। तो इसके लिए मैं समझता हूँ कि कुछ गलतियाँ भी रही हैं, और ऐसी गलतियाँ ख़ास तौर पर आप देखेंगे कि बीजेपी पर यह इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है, ख़ास तौर पर निज़ामाबाद, मेदक और करीमनगर में इश्तियाल अंगेज़ पम्फलेट्स रायदही से कबल तकसीम किए गए। तो अगर ये रायदही से कबल इस तरह के पम्फलेट्स तकसीम किए गए तो पुलिस क्या कर रही थी, इंतज़ामिया क्या कर रही थी, उसे ये देखना चाहिए था कि ये जो पम्फलेट्स तकसीम किए गए हैं, और इलेक्शन कमीशन को भी उसका नोट लेना चाहिए था, लेकिन नहीं लिया गया, और 8 पार्लिमानी नशिस्तों पर बीजेपी को कामयाबी मिली। और आपको ये भी बता दूं कि 2014 में बीजेपी ने जो वोट शेयर हासिल किया था वो सिर्फ 7.1% कुछ ऐसा वोट शेयर था। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि असेंबली इंतखाबात में उसका वोट शेयर बढ़कर और उसके नशिस्त में बढ़कर आप देखेंगे कि किस कदर ज़्यादा हो गए, और उसका वोट शेयर 14% हो गया। 14% के बाद आप देखेंगे कि 8 सीटें कुछ आई हैं बीजेपी को असेंबली में। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि 14% वोट शेयर जो 2018 के असेंबली इंतखाबात का था, उसके बाद ये हाल हुआ है हालिया से 2014 में 2019 में 14% हो गया था। फिर उसके बाद अब देखेंगे कि 2023 के असेंबली इंतखाबात में बीजेपी का वोट शेयर बढ़ गया, और अब पार्लियामेंट इंतखाबात में आप देखेंगे कि 33% वोट शेयर हो गया। तो अब इस कदर ये इनके हौसले बुलंद हो गए हैं, ये चाहे वो फ़िरका परस्ती के एजेंडे पर काम कर रहे हो, लेकिन क्या सिक्योरिटी ताकतें इन्हें नहीं रोक सकती, ये एक सवाल है। और एक बात बता दूं कि हमारे शहर में एक मजहबी ढांचा है जो गैर कानूनी है और सारी दुनिया जानती है। इवन तेलंगाना टूरिज़्म आंध्र प्रदेश जो मुत्तहदा रियासत थी, जब भी जो टूरिज़्म डिपार्टमेंट था उसका जो ब्रोशर था उस पर वाज़ेह तौर पर उस ढांचे को गैर कानूनी करार दिया गया था और कहा गया था
کہ یہ غیر قانونی ڈھانچہ ہے اور اس کے سلسلے میں مقدمات دائر دورہ ہیں۔ اگر غیر قانونی ڈھانچہ ہوتا ہے تو افسوس کی بات یہ ہے کہ بی جے پی سے تعلق رکھنے والی ایک گورنر وہاں کا دورہ کرتی ہے، مرکزی وزراء وہاں کا دورہ کرتے ہیں، امت شاہ بھی وہاں کا دورہ کرتے ہیں، اور آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کس کی بات کر رہا ہوں۔ میں چار مینار کی بات کر رہا ہوں، چار مینار کے پاس جو ایک غیر قانونی مذہبی ڈھانچہ ہے اس کی بات کر رہا ہوں۔ اب اس سلسلے میں بنڈی سنجے نے اپنی وہاں پر اس مندر پر حاضری بھی دی ہے، مندر پر وہاں پر پھول بھی نچاور کے پوجا بھی کی، اور کہا کہ اگر تلنگانہ میں بی جے پی اقتدار میں آتی ہے تو بھاگیہ لکشمی مندر کو سونے کی مندر میں تبدیل کر دیا جائے گا، گولڈن ٹیمپل میں تبدیل کیا جائے گا۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہمارے جو نفاذ قانون کی ایجنسیاں ہیں وہ بڑی خاموشی سے اس طرح کے مناظر دیکھتی ہیں، اور آپ یقین مانیے چاہے پولیس ہو چاہے نفاذ قانون کی ایجنسیاں ہو، انہیں اس بات پر خاموش نہیں رہنا چاہیے۔ پہلے تو ایک غیر قانونی ڈھانچہ ہے، اس کے بعد بھی ایک مرکزی وزیر یہ کہتا ہے کہ میں اگر بی جے پی اقتدار میں آتی ہے تو ہم اس کو یعنی گولڈن ٹیمپل بنا دیں گے۔ تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ہندوستان میں قانون کا سے کس طرح کھلواڑ کیا جا رہا ہے، کس طرح فرقہ پرستی کو پھیلایا جا رہا ہے اور امن و امان کو خراب کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہے۔ اگر اس طرح مندر مسجد پر الیکشن لڑا جائے اور عوام کو یہ کہا جائے کہ ہم مندر بنا دیں گے، ہم مسجد بنا دیں گے، یہ جو رہے گا یہ بہت نفرت پیدا کرنے والی چیز ہے، اور یہ چیز ملک کو تباہ و برباد کر کے رکھ دے گی۔ اور آپ یاد رکھیے جو پولیٹیشینس ہو رہے ہیں آج کل کے جو پولیٹیشینس ہیں وہ پوری ان کے بارے میں گارنٹی سے کہہ سکتے ہیں کہ انہیں نہ عوام کی فکر ہے، نہ کسی یعنی جمہوریت کی فکر ہے، نہ دستور کی فکر ہے، بلکہ اپنے مفادات کی فکر ہے، اور اپنے گندے عزائم کی تکمیل کے لیے وہ مندر مسجد کا مسئلہ چھیڑتے ہیں۔ جی سجا صاحب۔ جی بالکل، دیکھیے یہ ایک آپ اگر تاریخ پہ نظر ڈالیں تو سن 92 سے پہلے 1992 ایک سیاہ تاریخ ہے 1992 کی، ساری دنیا جانتی ہے۔ ہندوستان میں بھی کہا گیا تھا کہ جو ہے آج کا دن بہت سیاہ ترین دن ہے ہندوستان کے جو ہے جمہوریت کے لیے، ہندوستان کے سیکولرزم کے لیے، ہندوستان کی گنگا جمنی تہذیب کے لیے آج کا دن سیاہ ترین دن ہے، کہا گیا تھا 1992 میں جب بابری مسجد شہید کی گئی تھی۔ تو بابری مسجد کے مسئلہ بھی جو ہے دھیرے دھیرے کر کے اٹھایا گیا تھا، اور پھر اس کو جو ہے اچانک بہت جو ہے ایک بہت بڑی جو ہے اس کو تحریک بنائی گئی، فرقہ پرستی کی، نفرت کی، اور جو ہے مذہبی منافرت کی ایک تحریک بنائی گئی۔ آپ کو بھی یاد ہوگا کہ ایل کے اڈوانی نے ایک رتھ یاترا نکالی تھی باضابطہ، اور جہاں جہاں اڈوانی کی رتھ یاترا گئی وہاں وہاں اشتعال انگیزی نفرت کا ماحول جو ہے وہاں پہ پیدا کیا گیا تھا۔ اس وقت 1992 میں بی جے پی کے پورے انڈیا میں صرف 2 ایم پی تھے۔ 84 جی مطلب 92 سے پہلے کی میں بات کر رہا ہوں، صرف 2 ایم پی ہوا کرتے تھے، لیکن 2 ایم پیوں سے کس طریقے سے بابری مسجد کی شہادت کے بعد بی جے پی اقتدار میں آتی ہے۔ پہلے تو دیگر جماعتوں کا ساتھ لے کے اقتدار میں آئی، پھر وہ اپنے بل پہ اقتدار میں آ گئی، اور ہم نے دیکھا کہ گزشتہ 10 سالوں سے وہ اپنے بل پہ نہ صرف اقتدار میں تھی بلکہ اس نے جو ہے بہت زیادہ نفرت کے بازار گرم کر دیے تھے۔ تو اب جس طریقے سے پھر سے چار مینار کے اس مسئلے کو اٹھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس سے صاف واضح ہوتا ہے کہ ان کا ٹارگیٹ اگلا عام الیکشن ہے، اگلے انتخابات ہیں، اسمبلی انتخابات، 8 سیٹوں کے حاصل کرنے اور 37% ووٹ شیئر کے بعد ان فرقہ پرستوں کے حوصلے بہت بلند ہو گئے ہیں۔ دیکھیے لوگوں کا کہنا ہے کہ سن 2014 میں جب ہر طرف مودی کی صدائیں تھیں، ایک نفرت کا ماحول پیدا کیا گیا تھا، تو اس وقت ان بی جے پی کا جو ووٹ شیئر تھا صرف 33% تھا۔ جی ہاں 33% ووٹ شیئر تھے، انہوں نے اقتدار پورا جو ہے حاصل کر لیا تھا۔ تو یہ تو جو ہے خطرے کی گھنٹی ہے کہ 37% ووٹ شیئر ہو گیا ہے ان کا تلنگانہ میں۔ تو بہرحال جو ہے اب پھر سے اس مسئلے کو اچھالا جا رہا ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہم جو ہے بھاگیہ لکشمی مندر کو سونے کا بنا دیں گے، ہم ایسا کریں گے، ہم ویسا کریں گے۔ یہ صرف اشتعال انگیزی کی باتیں ہیں، اور یہ صرف ایک طبقے کو جو ہے مشتعل کر کے ایک ماحول بنانے کی باتیں ہیں، ماحول کو خراب کرنے کی باتیں ہیں۔ دیکھیے اس طرح کی باتیں وہ تو کریں گے ہی، بی جے پی کا تو بنیادی مقصد یہی ہے کہ اس طرح کی باتیں کر کے اقتدار حاصل کیا جائے، لیکن رام مندر میں بنانے کے باوجود ان کو جس طرح کی
यूपी में शिकस्त का सामना करना पड़ा। उससे ये बात वाज़ेह हो गई है कि अब उनकी मंदिर मस्जिद की सियासत चलने वाली नहीं है, अब उनकी नफ़रत की सियासत चलने वाली नहीं है। अब इस मुल्क के लोगों में शऊर आ गया है और इस मुल्क के लोग अब सिर्फ तरक्की की बुनियाद पे, नौकरी की बुनियाद पे, महंगाई पे कंट्रोल की बुनियाद पे, खुशहाली की बुनियाद पे ही इनके किसी को जो है वोट देंगे। ये बात तो खुल के वाज़ेह हो गई है। बहरहाल फिर भी देखिए, दुश्मन को कभी भी छोटा नहीं समझना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल सही कहा। अब ये कांग्रेस की भी जिम्मेदारी है, साहब इख्तियार चौकस रहना चाहिए कांग्रेस को, BRS की भी ये जिम्मेदारी है और फिर दीगर जमातों की भी ये जिम्मेदारी है कि जो जमहूरी इक़्तिदार रखती हैं, जो जमहूरी जो है मतलब एक जो सेक्युलर जो है जहन रखती हैं, इन जमातों की भी ये जिम्मेदारी है कि वो इस मामले को संजीदगी से लें और अभी सर नहीं कुचला गया तो आगे ये मामला बहुत संगीन शक्ल इख्तियार कर सकता है। और ये जो पुरअमन रियासत है हमारी तेलंगाना की रियासत, और ये जो शहर गंगा जमनी तहजीब का जो है गहवारा है, इस शहर को भी वो लोग जो है आग का शोला बना सकते हैं। देखिए, आज ये शहर तरक्की याफ्ता क्यों है, आज इस शहर को मेट्रोपॉलिटन सिटी क्यों कहा जाता है, आज इस शहर में दुनिया भर के सरमायाकार इस शहर में दिलचस्पी क्यों ले रहे हैं, आज इस शहर को IT का हब क्यों कहा जाता है। इस शहर ने तरक्की करते करते बेंगलुरु के जो IT हब का जो मतलब है वो शनाख्त थी, वो शनाख्त को कैसे इस शहर ने छीना। इसकी सबसे बड़ी वजह थी कि इस शहर ने सिर्फ तरक्की की। इस शहर का एक ही एजेंडा था कि हम आपस में मिल के तरक्की करेंगे, हम आपस में मिल के काम करेंगे और हम आपस में मिल के जो है इस शहर को तरक्की की जानिब ले जाएंगे। आपस में मिल के काम करने का नतीजा ये हुआ कि लोगों में भी जो है माशी खुशहाली आई, लोगों में भी जो है एक बेहतरीन ज़िंदगी का जो है उनको गुजारने का मौका मिला, उनको अच्छी नौकरियां मिली, अच्छे जॉब मिले, भारी भारी तनख्वाहें मिली और मोटी मोटी जो है तनख्वाहें भी उन्होंने ली और अच्छे कारोबार भी यहाँ पे किए गए और बड़े बड़े कारोबार यहाँ पे लगाए गए। और जिसने भी यहाँ सरमायाकारी की उसने दोनों हाथों से मोती लूटे हैं, सोना जो है उसने जो है लूटा है दोनों हाथों से। तो ये इसलिए मुमकिन हुआ क्योंकि यहाँ गंगा जमनी तहजीब का जो है यहाँ पे जो है बोलबाला है, यहाँ पे अमन है, यहाँ पे सुकून है। अगर इस सुकून को महज इख्तियार के लिए कुछ लोग जो है गलत करने की कोशिश करते हैं तो उनको इसी जगह पे रोकना ये इस शहर के अवाम की भी जिम्मेदारी है और यहाँ की सियासी जमातों की भी जिम्मेदारी है और हुकूमत की भी ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी है। और वैसे भी नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक गैर कानूनी मजहबी ढांचों का सवाल है, हैदराबाद में आपने देखा होगा कि किस तरह रातों रात मजहबी ढांचे मंजर-ए-आम पर आ जाते हैं। कभी एक मजहबी ढांचा 1 फीट का होता है, फिर वो 4 फीट हो जाता है और देखते देखते फिर 50 फीट, 50 से 100 फीट, 100 फीट से 200 फीट हो जाता है और फिर उसके बाद पुख्ता इमारत यानी पुख्ता ढांचा तामीर कर लिया जाता है। मिसाल के तौर पर चार मीनार के पास आप देखेंगे कि किस तरह वसत इख्तियार कर जा रहा है एक ढांचा। तो आप क्या शहरियों का ये फ़र्ज़ नहीं बनता, क्या ये मुहिब वतन हिंदुस्तानियों का फ़र्ज़ नहीं बनता, क्या अहदेदारों का, क्या पुलिस का, क्या बल्दी अहदेदारों का ये फ़र्ज़ नहीं बनता कि वो ये देखें कि आखिर मजहबी ढांचे इस कदर तेज़ी से वसत इख्तियार कैसे करते जा रहे हैं, ख़ासतौर पर जो गैर कानूनी मजहबी ढांचे। आप चाहे विक्ट्री प्ले ग्राउंड ले लीजिए, चादरघाट के करीब आप देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको गैर कानूनी मजहबी ढांचे दिखाई देंगे। और बल्दिया है या हुकूमत के जो इदारे हैं, इवन रेवेन्यू डिपार्टमेंट है और इवन आप देखेंगे कि जो आबी वसाइल के इदारे हैं वो उनके ये नज़र ही नहीं आ रहा कि आखिर ये मजहबी ढांचे किस तरफ से आ रहे हैं। और देखते ही देखते बबांगे दहल वो ढांचों को आप देखेंगे कि एक बड़ी इमारत में बड़े ढांचे में तब्दील कर दिया जाता है। सालारजंग म्यूजियम के पास देखिए आप, आज कई शिकायत हमें वसूल हो रही हैं कि सालारजंग म्यूजियम के पास इस तरह के ढांचे तैयार किए जा रहे हैं, लेकिन पुलिस क्या कर रही है, बल्दिया का निज़ाम क्या कर रहा है, बल्दिया के ओहदेदार क्या कर रहे हैं, ये देखने वाली बात है। यकीन मानिए कि अमन व अमान के लिए बहुत
بہت ضروری ہے کہ یہاں پر اس طرح کے جو مذہبی ڈھانچے ہیں وہ تعمیر نہیں کیے جائیں. اور آپ دیکھیں گے کہ مرکزی وزراء آ رہے ہیں غیر قانونی مذہبی ڈھانچے کے پاس، جس کے آپ دیکھیں گے کس قدر وسعت اختیار کر گیا ہے. اب حیرت کی بات ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس طرح کے جو واقعات ہیں امن کے لیے بہت ہی خطرناک ہے، جمہوریت کے لیے، سیکولرزم کے لیے خطرناک ہے. یہ حکومت کا فرض بنتا ہے، یہ پولیس کا فرض بنتا ہے، یہ بلدیہ کے عہدیداروں کا فرض بنتا ہے کہ وہ اس طرح کی حرکتوں کو، اس طرح کی کارروائیوں کو روکیں. بہرحال ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں دہلی، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ بی جے پی حکومت کس طرح وجود میں آئی، اور بی جے پی نے 240 نشستیں حاصل کی، یعنی 32 نشستیں جادوئی عدد تک پہنچنے کے لیے اسے کم پڑ گئیں. پھر آپ نے دیکھا کہ مودی کو عہدے وزارت دفاع پر فائز کرنے، بی جے پی کو اقتدار میں لانے میں دو بے ساکھیوں نے یعنی چندرا بابو نائیڈو اور نتیش کمار نے اہم کردار ادا کیا ہے. اور اس سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ بی جے پی پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، یہ بات چدمبرم نے کہی ہے. چدمبرم کے مطابق بی جے پی نے ہمیشہ اپنے جو محسن ہیں، اپنے احسان کرنے والی جماعتوں، اپنی حلیف جماعتوں کو دھوکہ دیا ہے. اس سلسلے میں انہوں نے مہاراشٹر کی شیو سینا کی مثال دی اور کہا کہ شیو سینا کے ساتھ بی جے پی نے کیا کیا ہے. اب ان کا کہنا ہے کہ بی جے پی فی الوقت تو خاموش ہے اور دو بے ساکھیوں کے سہارے چل رہی ہے، لیکن بہت جلد ان بے ساکھیوں کو وہ گرا دے گی. اور خاص طور پر آپ دیکھیں گے کئی ایسی جماعتیں ہیں جن کے ارکان پارلیمنٹ پر بی جے پی کی نظریں ہیں، یعنی وہ انہیں اپنی پارٹی میں شامل کر سکتی ہے آج نہیں تو کل. اس میں سب سے سر فہرست ہے YSRCP یعنی جگن موہن ریڈی کی پارٹی، جس کے 4 ارکان پارلیمنٹ ہے. اس کے بعد نمبر آتا ہے عام آدمی پارٹی، اس کے 3 ارکان پارلیمنٹ ہے اور اس پر بھی بی جے پی کی بھرپور نظر ہے. اور اس کے بعد RLD، اس کے 2 ارکان پارلیمنٹ ہے، JDS کے 2 ہے، آسام گن پریشد کے 1 ہے، اسی طرح AJSU کا 1 اور ہم ہندوستانی مورچے کا 1 اور SKM کا 1. اور یہاں تک کہ آپ کو بتا دوں کہ JDU بھی اس میں شامل ہے، اس کو بھی خطرہ لاحق ہے یہ کہا جا رہا ہے. آپ دیکھیں گے کہ اب یہ تو ان میں جو پارٹیاں ہیں کئی پارٹیاں NDA میں شامل ہے، لیکن بی جے پی کی جو فطرت ہے جیسا کہ چدمبرم نے کہا ہے اور انہوں نے مہاراشٹر کی مثال بھی دی ہے، وہ دیکھتے ہوئے کہا جا سکتا ہے کہ بی جے پی کبھی نہ کبھی اپنے حلیفوں کو ختم کر جاتی ہے. جی بالکل. دیکھیں یہ چدمبرم آج کہہ رہے ہیں، یہ بات جب مہا وکاس اگاڑی کی حکومت بنی تھی وہاں ممبئی میں اور ادھو ٹھاکرے کو چیف منسٹر بنایا گیا تھا، تو اسی وقت ادھو ٹھاکرے نے کہا تھا کہ ہم 25 سال سے بی جے پی کے ساتھ جی اور ہم نے الیکشن سے پہلے ایگریمنٹ ہوا تھا ہمارے بیچ کہ انہوں نے کہا تھا کہ شیو سینا کو جو ہے حکومت بنانے کا موقع فراہم کیا جائے گا، لیکن وہ صاف مکر گئے الیکشن رزلٹ آنے کے بعد. تو جب ادھو ٹھاکرے نے کہا تھا کہ ان کی یہ فطرت ہے یا ان کا یہ ایجنڈا ہے یا پھر ان کی یہ چھفاقی ہے یا پھر ان کی یہ جو ہے خوفناک سازش ہے کہ وہ پہلے تو اپنے قدم جمانے کے لیے ریاستی جماعتوں سے ہاتھ ملاتے ہیں اور پھر ریاستی جماعت کو ہی ختم کر دیتے ہیں. تو اس کی مثالیں جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ ایک تو شیو سینا تھی اور ایک بھی آپ کشمیر میں آپ نے دیکھا کہ PDP کے ساتھ ہاتھ ملایا تھا بی جے پی نے، کیا حشر ہوا PDP کا، کیا حشر ہوا، بلکہ کشمیری کا کیا حشر ہوا. کشمیر میں ان کو موقع دیا گیا تھا اقتدار کا، اقتدار میں ان کو شراکت داری دی گئی تھی، اقتدار میں ان کو ساجھیداری دی گئی تھی اور اس ساجھیداری کا یہ صلہ دیا کہ آج کشمیری جو ہے عوام الیکشن کو ترس رہے اور میں سمجھتا ہوں وہ ریاست کو بھی ترس رہے ہیں. بالکل، ریاست کا درجہ بھی ختم کیا گیا، وہاں سے الیکشن بھی ختم کروا دیا گیا. اب تو مودی دیکھیے آج عالمی یوگا ڈے ہے، تو مودی سری نگر میں ہے، نہ جانے جو ہے پھر بی جے پی جو ہے کیا پلاننگ کر رہی ہے، کیا ان کا ایجنڈا ہے. بہرحال جو کچھ بھی ہو، تو بہرحال اب کرناٹک کی بھی ہم مثال لیں گے تو جو ہے کرناٹک کی ایک سیکولر جماعت بھی بی جے پی کے ساتھ گئی ہے. اس کے جو ہے اس کے کیا حال ہونے والے ہیں وہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. ویسے بات میں سمجھ رہا ہوں اپنا بھی وقت ہو چکا ہے. ناظرین اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں. مجھے محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی سید سجاد الحسنین کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. خدا حافظ.